पंजाब के मौसम ने सूबे को तरक्की के ट्रैक पर डाल दिया। प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड के इजलास की सदारत। रावी ब्रिज का तामीराती काम निस्फ मुकम्मल। इमामिया कॉलोनी ओवरहेड ब्रिज भी जल्द खुल जाएगा। बाबू साबुता न्याजी इंटरचेंज कंट्रोल एक्सेस कॉरिडोर बंद रोड पर तामीरात। लाहौर रिंग रोड सदर्न लूप 3 में 31 जनवरी तक तकमील हो जाएगी। वजीर आला को ब्रीफिंग। सर्विसेज म्यू और चिल्ड्रन अस्पताल के अपग्रेडेशन पर बात। वाघा बॉर्डर के परेड ग्राउंड की तोसी का मंसूबा। डिजाइन में तब्दीली के बाद लागत में 60 करोड़ इजाफा। लागत 2.5 अरब से बढ़कर 3 अरब 10 करोड़ हो जाएगी। 1 अरब 70 करोड़ से तामीराती काम मुकम्मल होंगे। दाखिली रास्तों के लिए 43 करोड़ रखे गए हैं। विजुअल और साउंड सिस्टम के लिए 32 करोड़ मुख्तस। मुनशियात से पाक पाकिस्तान। दाता दरबार अस्पताल का इंतजाम एंटी नारकोटिक्स फोर्स के हवाले। सेक्रेटरी सेहत अली जान, रीजनल डायरेक्टर ANF ब्रिगेडियर सिकंदर हयात चौधरी ने दस्तखत किए। तकरीब में वजीर आला मोहसिन नकवी, कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की खुसूसी शिरकत। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी की रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाजिरी। नवाफिल अदा किए। पाकिस्तान की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दुआ मांगी। कश्मीरी और फलस्तीनी भाइयों की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं। वजीर आला पंजाब उम्रा अदा करेंगे। मदीना एयरपोर्ट पर आला हुकाम ने खुशामदीद कहा। शोबा सेहत के लिए इनकलाबी इक़दामात। टीचिंग अस्पतालों की बहाली के लिए 1 अरब 25 करोड़ जारी। हॉस्पिटल मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर मुश्तमिल होगा। रीवैम्पिंग के बाद टीचिंग अस्पतालों में पेपरलेस वर्किंग होगी। मरीज का साबिका तिबी रिकॉर्ड भी चेक हो सकेगा। LDA का स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के इंतजामात संभालने का फैसला। शहर के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस के जौहर टाउन कॉम्प्लेक्स की तर्ज पर चलाया जाएगा। दाता नगर पुल की बहाली और रीवैम्पिंग के लिए 1 अरब 70 करोड़ तलब। सर्दी ने अपने कदम जमा लिए। नमूनिया के मरीज भी तेजी से बढ़ने लगे। 24 घंटे के दौरान पंजाब में 12 बच्चों की अमवात। सिर्फ लाहौर में नमूनिया के 251 नए केस रिपोर्ट। वालिदैन अपने बच्चों को सर्दी से बचाएं, तिबी माहिरीन का मशवरा। मॉडल टाउन कोर्ट्स के वकला हड़ताल से आजिज आ गए। अपनी अलग तहसील बार बनाने का ऐलान कर दिया। जजेस से इजहार यकजहती। अदालतों में पेश होने का फैसला। सेशन कोर्ट की फिर से तालाबंदी। हजारों मुकदमात इर्तिबा का शिकार। वकला का सिविल अदालतें मॉडल टाउन कचहरी से वापस मुंतकिल करने का मुतालबा। सदर बार मुनीर हुसैन भट्टी की जेर सदारत इजलास। IG पंजाब और CCPO ने हाई कोर्ट की सिक्योरिटी का जायजा लिया। चीफ जस्टिस से चैम्बर में मुलाकात। 131 ट्रैफिक वार्डन्स की सीनियर ट्रैफिक वार्डन के ओहदे पर तरक्की। इमरान नवाज भट्टी, गुलाम मुर्तजा, नाजिया कंवल, जाहिद रहमान, साजिद अली खान और दीगर शामिल। IG पंजाब ने ट्रैफिक वार्डन्स की तरक्की का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नवाकोट पुलिस की कार्रवाई। 9 साला सारा इलियास बाजियाब। बैंक मुलाजम की सौतीली बेटी के अगवा के मुलजम गिरफ्तार। DIG ऑपरेशंस ने SP अहमद जुनैर चीमा को मगविया की बाजियाबी का टास्क दिया था। मुनशियात का बढ़ता इस्तेमाल। 1 साल में 560 अफराद की मौत। नशई शहर की सड़कों पर मुर्दा पाए गए। दाता दरबार 58, भाटी गेट 23, टिब्बी सिटी में 20 अफराद की जान गई। मुस्लिम टाउन का इलाका नशइयों की अमवात में सरे फहरिस्त। 1 साल में आइस के नशे में 40% इजाफा रिपोर्ट। लाहौर हाई कोर्ट ने PTI उम्मीदवार को आजाद करार देने के खिलाफ दरख्वास्त निपटा दी। सलमान अकरम राजा को इलेक्शन कमीशन से रुजू की हदायत। जस्टिस अली बाकी नदवी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुनाया। इलेक्शन 2024 के लिए सिक्योरिटी प्लान फाइनल। 1,30,000 पुलिस एहलकार तायुनात होंगे। 2018 के रजाकारों को ड्यूटी नहीं मिलेगी। 45 करोड़ रुपए की बचत होगी। पाक फौज और रेंजर्स के दस्ते भी बैकअप पर मौजूद होंगे। 5 फरवरी को चार्ज संभालेंगे।
لاہور میں انتخابی سرگرمیاں عروج پر، مریم نواز کا NA-119 کا دورہ، کارکنان کی جانب سے شاندار استقبال، گلپاشی، مریم نواز کا مت والوں سے خطاب، شائستہ پرویز، خواجہ عمران نذیر، علی پرویز، چودھری شہباز سمیت دیگر نون لیگی رہنما ہمراہ تھے۔ باغبان پورہ میں انتخابی مہم کے دوران مریم نواز کو سونے کا تاج پہنایا گیا، چودھری کیسر نے 17.5 تولے کا تاج تیار کرایا۔ مریم نواز اور عبدالعلیم خان کی انتخابی مہم میں امیدوار MNA 122 خواجہ سعد رفیق کی شرکت۔ خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت اہم شخصیات کا اجلاس، NA-119 اور PP 149 کے علاقوں میں سعد رفیق کا انتخابی مہم میں حصہ لینے کا فیصلہ۔ عبدالعلیم خان کو ایک اور کامیابی حاصل، NA-117 سے امیدوار چودھری واحد دستبردار۔ عبدالعلیم خان کا چودھری واحد اور ان کے ساتھیوں سے اظہار تشکر۔ شاہدرہ سے افضل بھولا نے بھی علیم خان کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری سے مسیحی برادری کے وفد کی ملاقات، NA-127 میں بلاول بھٹو کی انتخابی مہم پر بات۔ نعیم گل اور بہرام فرانسس پیٹر جیکب بھی موجود تھے۔ بلاول بھٹو زرداری سے صدر جمعیت اہل حدیث پاکستان حافظ حشام الہی ظہیر کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مولانا عتیق الرحمان اظہر، حاجی ریاض احمد، مولانا حافظ ذاکر الرحمان صدیقی بھی موجود تھے۔ جماعت اسلامی کے امیدوار بھی انیکشن، جی بلاک وحدت کالونی میں اشرف چودھری کی کارنر میٹنگ، امیدوار PP 169 احمد سلمان کی شرکت، ووٹرز کو جماعت کا منشور بتایا۔ احمد سلمان بلوچ کا نصیر آباد کا بھی دورہ، الخدمت فاؤنڈیشن کی تقریب میں شرکت، جلسے سے خطاب کیا۔ PP 162 سے نون لیگی امیدوار ملک شہباز کھوکھر کی انتخابی مہم، نیسپاک ہاؤسنگ سوسائٹی میں جلسہ، طیب خلیل، امجد رضوی، رانا اجمل، اختر وڑائش کی شرکت، چودھری ایوب، چودھری فاروق، محمد آصف بھی ہمراہ تھے۔ صوبائی وزیر ہاؤسنگ اصفر علی ناصر کا بند روڈ پیکج 1 اور 2 کا تفصیلی دورہ، ترقیاتی کاموں سے متعلق بریفنگ لی، منصوبہ اپنے وقت پر مکمل کرنے کی ہدایت۔ چہار باغ میں ماحولیات سے متعلق عوامی سماعت، سٹیک ہولڈرز کا اظہار اعتماد۔ چہار باغ 2 168 ایکڑ پر مشتمل ہے، منصوبہ 2 سال میں مکمل ہوگا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر اسد یوسف کہتے ہیں کہ کرول گھاٹی پر بڑا واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ لگائیں گے۔ گورنر پنجاب سے کمانڈنٹ نیوی وار کالج ریئر ایڈمرل اظہر محمود کی ملاقات، بلیغ الرحمان نے نیوی کے پیشہ ورانہ امور اور ادارے کی کارکردگی کو سراہا۔ UAE کے سفیر حماد عبید ابراہیم کا لاہور میوزیم کا دورہ، نوادرات میں دلچسپی کا اظہار۔ مہمان سفیر اہلیہ کے ہمراہ دلی دروازہ بھی گئے، تاریخی مقامات کی سیر کا لطف اٹھایا۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم کی زیر صدارت اہم اجلاس، 8 ستمبر 2023 کو ہونے والے اجلاس میں کیے گئے فیصلوں پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری محکمہ ویمن ڈیولپمنٹ سمیرا سمد نے بریفنگ دی۔ صدر CPSP پروفیسر خالد مسعود گوندل کی زیر صدارت اجلاس، شعبہ ایمرجنسی میڈیسن کے اجراء اور توسیع پر تبادلہ خیال۔ صوبائی وزیر پروفیسر ڈاکٹر جاوید اکرم، ڈاکٹر جمال ناصر، پروفیسر ڈاکٹر ریاض انور کی شرکت، پروفیسر محمود ایاز، پروفیسر شمسہ ہمایوں، پروفیسر اختر سہیل چغتائی شریک تھے۔ DIG انویسٹیگیشن عمران کشور کی زیر صدارت تبدیلی تفتیش بورڈ اجلاس، اغوا، زیادتی، چوری کے 7 مقدمات زیر بحث آئے۔ ادھر SP سٹی کا الیکشن کمیشن آفس کا دورہ، سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا، سیشن کورٹ میں انٹری پوائنٹس کی بھی چیکنگ۔
दाता दरबार में मुनक़िदा तकरीब ख़त्म बुखारी शरीफ सूबाई वज़ीर बैरिस्टर सैयद असफर अली नासिर की बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत। तकरीब में सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने भी शिरकत की। बॉडी बिल्डिंग एंड फिटनेस फेडरेशन के तहत चैलेंज पाकिस्तान 2024 आर्मी, रेलवे, पंजाब, HC के तनसाज शरीक हुए। मलिक खालिद नवाज, मोहम्मद इकबाल और मोहम्मद फयाज ने बॉडी बिल्डर्स की फिटनेस जांची।